शरीयत और लॉजिक साथ साथ। सूद मईशत को तबाह कर देता है। अब देखो ये जो दुनिया के बड़े बड़े लोग हैं असेंबलियों में सूद के खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठाते? इसलिए कि ये खुद तो लोगों की दौलत पे कब्जा करके बैठे हुए होते हैं सूदी निजाम के तहत, तो ये कैसे सूद को हराम कर देंगे? और गरीब आदमी का सूद के जरिए क्या होता है नुकसान। मैं एक मिसाल दूं अगर आपके पास दिमाग हाजिर है कि सूद से कैसे तबाह होता है। देखो एक छोटी सी मिसाल है, इसको खूब अच्छी तरह समझें। हम इस पे खुश होते हैं कि हमने बैंक को 1 लाख रुपए दिए। आजकल सूद का रेशो क्या चल रहा है? 2% है भाई, 2%। तो बैंक ने 1 महीने के बाद हमें कितने दे दिए? 1 लाख भी दे दिए और 2000 भी। गरीब आदमी खुश हो रहा है कि मुझे 1 लाख पे कितने मिल गए? 2000। उसको ये नहीं पता कि अंदर बदमाशी क्या हो रही है, अंदर बदमाशी क्या हो रही है। होता ये है कि निजाम सूदी है। आपने बैंक को 1 लाख रुपए दिए, इन भाई ने भी 1 लाख दिए, इनमें भी, इस तरह 10 आदमियों के, मैं एक आसान सी मिसाल से समझा रहा हूं। 10 लाख रुपए का 10 आदमियों का सरमाया बैंक के पास क्या हो गया? डिपॉजिट हो गया। अब जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो बैंक से कर्जा लेती हैं, बैंक उनको 10 लाख रुपए दे के उनसे 4% लेगा। क्या ख्याल है? नहीं आ रही बात, क्योंकि उसमें बैंक ने अपना भी निकालना है और पब्लिक के 2000 भी देने हैं। 1 लाख से ही समझाता हूं ताकि समझ में आएगी। वसीम भाई ने 1 लाख रुपए बैंक को दिए इस खुशी में कि बैंक मुझे उस पे महीने के बाद 2000 रुपए देगा, और खुशी से पागल हो रहे हैं। 1 लाख पे बैठे बैठे कितने कमा रहा हूं? 2000, और उसमें नुकसान का रिस्क भी नहीं है। मजा आ गया। खामखा में मौलवी कहते हैं हराम है, हराम है, हराम। गरीब का इतना तो फायदा हो रहा है इसमें। बैंक ने वो 1 लाख, सलीम तो हो गया, कौन रह गया? वसीम हुआ है, सलीम हुआ है? वसीम। बैंक ने वो 1 लाख रुपए वसीम कबाड़िए को दे दिए, ये डबल रोटी बनाने वाली कंपनी को दे दिया, आप समझ लें। और बैंक ने उससे कितने लिए? 1 लाख पे 4000। अब जब वो ब्रेड बनाने वाली कंपनी उस 1 लाख से कोई कंपनी वजूद में नहीं आती, मैं आसान मिसाल दे रहा हूं ताकि कैलकुलेशन आसान हो आपके लिए। तो उन्होंने जब ब्रेड बनाया है तो ब्रेड की कीमत इतनी रखेंगे वो ज्यादा कि उसमें उनको 4000 रुपए 1 लाख पे बैंक को, बोलो भाई, दे सकें वो। तो कीमत ब्रेड की खुद बहुत बढ़ गई। तो आपने जो 1 लाख पे 2000 बैंक से लिए थे वो डबल रोटी की कीमत में डबल करके, बोलो भाई, निकल जाएंगे आपके। नहीं आ रही बात यार। और आप इस पे खुश हैं कि 1 लाख पे मुझे कितने मिल रहे हैं? वो नहीं मिल रहे आपको, वो दूसरी साइड से जा रहे हैं, खा रहे हैं वो। एक नुकसान ये। दूसरा नुकसान कि डबल रोटी कंपनी जो बनाने वाला शख्स है उसका अपना कुछ भी नहीं लग रहा, वो फ्री फोकट में अपने नाम और एतमाद की बुनियाद पर बैंक से करोड़ों रुपए कर्जा ले लेता है और इन्वेस्ट करके करोड़ों से अरबों बना लेता है। जबकि इस्लाम में सूदी निजाम नहीं है, तो नतीजा क्या? आप कारोबार करके पैसा कमाओगे, फिर आप फैक्ट्री लगाओगे, और कारोबार करके पैसा कमा के एकदम करोड़ रुपए आपके पास आएंगे नहीं, तो एकदम से आप फैक्ट्री लगा ही नहीं सकते। नहीं यार, मेरा ख्याल है बात समझ। उसमें सैकड़ों लोगों के शेयर होंगे तो फैक्ट्री लगेगी, और सैकड़ों लोगों के जब शेयर होंगे तो सैकड़ों को उस फैक्ट्री से फायदा होगा। तो शरीयत में मुजारबत है, मुजारबत इसके बिल्कुल अपोजिट है। अब मैं बताता हूं शरीयत क्या कहती है बैंक को। शरीयत बैंक को यह कहती है कि जब 1 लाख आपने बैंक को दिए तो बैंक से ये ना कि मुझे 2000 चाहिए। समझे बात को? शरीयत ये कहती है कि बैंक से ये कहें कि तुम जितना कमाओगे ना उसमें से मुझे 2% चाहिए। भाई 1 लाख का 2% 2000 होता है ना, तो शरीयत कहती है 2000 नहीं बोलो, क्या बोलो? कितना चाहिए? 2%। 1 लाख पे नहीं, 1 लाख से जितनी अर्निंग होगी उस पे मुझे कितना चाहिए? बोलो भाई, 2%। ये 1 लाख रुपए जब बैंक डबल रोटी बनाने वाली कंपनी को देगा तो उसे कहेगा मुझे 1 लाख पे 4% नहीं चाहिए, जितनी अर्निंग होगी, तुम्हारे जितना प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट में 4% किसका है? बोलो भाई, मेरा है। अब जब ब्रेड बनाने वाली कंपनी ने ब्रेड की कीमत में इजाफा किया
تو کمپنی کا نفع بڑھ گیا. کیا خیال ہے؟ جیسے ہی کمپنی کا نفع بڑھا ہے بینک کا نفع خود بخود, کیونکہ بینک پروفٹ میں شریک ہے نا بھائی. کمپنی اگر 1 لاکھ کمائے گی تو بینک کو 4,000 ملیں گے, کمپنی اگر 2 لاکھ کمائے گی تو بینک کو کتنے ملیں گے؟ 8,000. اور بینک کا نفع بڑھنے سے جس آدمی نے 1 لاکھ بینک کو دیے ہیں اس کا پروفٹ ریشو خود بخود بڑھ جائے گا. اب ڈبل روٹی کی قیمت اگر 100 گنا بڑھ جائے تو ڈبل روٹی خریدنے والے کو بینک سے نفع بھی 100 گنا بڑھ جائے گا. تو چیزوں کی قیمت مہنگے ہونے سے اس کا پروفٹ بھی بڑھے گا, اس کی ارننگ بھی بڑھے گی. لہذا جتنا مرضی چیزوں کی قیمت کو بڑھا دو آپ کی انکم خود بخود بڑھتی رہے گی. نہیں آ رہی تو رہنے دو بھائی. تبھی دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معیشت کا اصول سکھایا, دعوا الناس یرزق اللہ بعضهم بعضا, لوگوں کو اپنے حال پہ چھوڑ دو, قیمتیں متعین نہ کرو, اللہ بعض کو بعض کے ذریعے روزی دے گا. چیزوں کی قیمت متعین نہیں کرو, جتنی مرضی بڑھا لو قیمت, کیونکہ جب قیمت بڑھے گی تو انویسٹر کا نفع خود بخود بڑھے گا. اور آپ نے یہ بھی فرمایا ان اللہ هو المسعر, اللہ خود چیزوں کی قیمتیں متعین کرتے ہیں, یعنی نیچرل قیمت ہونی چاہیے. یہ ایک بہت الگ موضوع ہے, اس پر میں ابھی میرا ٹاپک نہیں ہے, اس پر کچھ آپ کو اشکالات بھی ہوں گے, ان اشکالات کے جوابات بھی ہیں, لیکن یہ میرا موضوع نہیں ہے. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کس طرح دنیا میں سود خوروں نے سودی نظام کو نافذ کر کے چند ہاتھوں میں پوری دنیا کی دولت جمع ہو گئی. یہ نیچرل تقسیم نہیں ہے دولت کی, فری پھوکٹ میں کروڑوں روپے کما کے لوگ دے رہے ہیں اور بیٹھے بیٹھے کروڑ پتی بن رہے ہیں. اور جو غریب آدمی ہے اس کے پاس کچھ بھی نہیں آ رہا, نوٹ سے نوٹ, نوٹ سے نوٹ, نوٹ سے نوٹ چھاپتے چلے جا رہے ہیں. تو اگر اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو یہ اختیار دے دیا ہوتا, جیسے کہ آج کل مخلوق کے پاس ہے, تو اس میں انسان کا استحصال ہے, انسان کا دیوالیہ نکل رہا ہے. اس لیے اللہ نے اچھائی اور برائی کا کرائیٹیریا کس کے ہاتھ میں رکھا ہے؟ بولو نا بھائی, اپنے ہاتھ میں. اور ایک اور مثال دے دوں اگر آپ کو تکلیف نہ ہو اور آپ سمجھ گئے کہ میں کیا مثال دینا چاہ رہا ہوں. دے دوں, بہت ہر ہفتے آ جاتی ہے, لیکن مثال تو سمجھانی ہے نا. کیا ہے, شادیوں کی بھی اسی میں ہے. اگر اللہ اسمبلی کو, جیسے یورپ میں یہ بحث اٹھی تھی کہ مرد کو دوسری شادی کی اجازت ہونی چاہیے, ان کے یہاں یہ بحث اٹھی ہے, جرمنی میں اٹھی ہے, ان کی اسمبلیوں میں, امریکہ میں اٹھی ہے, یورپ میں اٹھی ہے. لیکن اسمبلیوں میں جتنے لوگ پہنچے ہوئے تھے ان کی بیویاں بھی شاہی خاندان کی تھیں, انہوں نے اس کی اجازت نہیں دی. پھر ان کو ڈر یہ تھا کہ ہم اجازت دیں گے تو ہماری جو رائل فیملی کی جو بیٹیاں ہیں ان کے اوپر بھی سوکنے آئیں گی. انہوں نے اس کو ممنوع قرار دے دیا کہ یہ ظلم ہے. کیوں؟ انہوں نے اپنی ذات کو دیکھا اور اپنے, کیونکہ وہ تو عیاش تھے, وہ تو ادھر ادھر منہ بھی مار لیا کرتے تھے. نتیجہ کیا نکلا کہ ان کی لاکھوں کروڑوں عورتوں کا بیڑا غرق ہو گیا, جو انہوں نے لکھا ہے. میں نے اپنی کتاب میں جرمنی اور برطانیہ کے 100 سال پہلے صحافیوں کی پیش گوئیاں پیش کی ہیں کہ ہمارے معاشرے کا حشر ہونے کیا والا ہے اور ہو کیا گیا ہے. یہ تو اب ان کے نکاح کا سسٹم بھی برباد ہو گیا نا, تباہی ہو گئے. اب تو ان کو غم نہیں ہے. جب تک ان کا فیملی سسٹم قائم تھا نا, وہ بڑے غم زدہ تھے کہ لڑکیوں کی شادیاں کیوں نہیں ہو رہی ہیں. اس پہ انہوں نے تحریکیں چلائیں کہ ایک سے زیادہ نکاح کی اجازت دی جائے, مگر اسمبلی میں یہ قانون پاس نہیں ہوئی. یورپ میں تحریکیں اور عورتوں نے چلائی ہیں. تبھی مجھے عورتیں بولتی ہیں ہمارے خلاف بیان کرتے ہیں. اللہ کی قسم آپ کے حق میں بیان کر رہا ہوں میں. زمانہ ڈھل رہا ہے مغربی تہذیب میں, لیکن میرا ہر رنگ میں ڈھل